अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा। आप सबको अ वेरी गुड मॉर्निंग, सुबह खैर। उम्मीद है कि आप सब लोग बेहतरीन होंगे, ज़बरदस्त होंगे और दिन आपका अभी अच्छा हुआ होगा, उसका आगाज़, और पूरा दिन आपका अच्छा गुजरे। मेरे साथ नीलम असलम मौजूद है। जी बिल्कुल, और आपने हमेशा से, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप नए दिन के आगाज़ पर और इस शो के आगाज़ पर लोगों को दुआ देते हैं कि उनका दिन अच्छा रहे, तो यकीनन उनमें एक पॉजिटिविटी जो है वो आती होगी। लेकिन हम भी पॉजिटिव रहने की कोशिश कर रहे हैं और पूरी रात जो हम कह सकते हैं तमाम मुसलमानों ने, बिलखसूस जो पाकिस्तान और इंडिया बांग्लादेश के मुसलमान हैं, उन्होंने इबादत में गुजारी है। कुछ लोगों का आज रोज़ा भी होगा। तो आप सबसे यही दरख्वास्त है कि जब अपने लिए दुआ करें तो इस वक्त पूरी दुनिया का जिस वबा को सामना है, जिससे जंग लड़ रही है, तो अपने प्यारों के लिए दुआ मांगे। बिलखुसूस इस वक्त पंजाब में सूरत हाल बहुत ज़्यादा तशवीशनाक होती जा रही है और आज हमारा पहला टॉपिक भी यही है। इसके अलावा वैसे मुझे याद आया, आपने रोज़ा रखा हुआ आज? जी बिल्कुल, आज रखा हुआ है। वो बता दें वैसे उन्हें वो कब खाली है? हाँ जी, ये कब खाली है, मैं इनको दिखा रही थी कि ठीक है। GNN की दुआ करें आप, हम सब के लिए दुआ करें। बिल्कुल, डेफिनेटली मैं सबके लिए दुआ करूंगी और मैंने की भी है, क्योंकि मुझे अंदाज़ा है मेरी फैमिली में कुछ लोगों को पिछले साल कोरोना हुआ था, तो मैंने वो सारी सीरियस चीज़ें अपने घर पे देखी हैं, तो मुझे पता है कि कितना एक टफ टाइम होता है। और फिर चूंकि 100 लोग जो हैं वो कल अपनी जान से गए हैं, तो बहुत ही ज्यादा खौफनाक सूरत हाल है। बड़ा फिक्र है, बहुत बड़ा फिक्र है। अब खैर आज के टॉपिक सिर्फ नाज़रीन को बता दें आज हम क्या क्या डिस्कस कर रहे हैं। इसके बाद हमारे पास एक फास्ट बॉलर भी हैं और उनकी खासियत जो है वो ये तो है ही है कि वो फास्ट बॉलर है। पेस बैटरी तो हमारे पास हमेशा से अच्छी होती है, लेकिन पाकिस्तान के पहले सिख क्रिकेटर हैं सरदार जी, फास्ट बॉलिंग। और क्या खूबसूरत इमेज होगा जब पाकिस्तान के लिए इंशाल्लाह वो खेलेंगे। अभी सिर्फ PSL की एक टीम के लिए वो खेल रहे हैं। और इसके अलावा एक आखिरी टॉपिक जो हम करेंगे वो भी नीलम को बहुत पसंद है, वो डॉग्स शेल्टर होम है। बिल्कुल, और मेरे से ज्यादा वैसे आपको पसंद है, आप पेट लवर हैं। मैं हूँ थोड़ा सा, मैं डरती हूँ, मुझे वो जो खूबसूरत किस्म के पपीज होते हैं, मेरा तो लोग फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं ना कि चलो ये तो पेट लवर, तो इसका तो मामला होगा। आप सिंस यू आर नॉट दैट मच ऑफ अ पेट लवर, लेकिन आपको इस पे काफी इंटरेस्ट है। बिल्कुल बिल्कुल, और जानवरों से मोहब्बत करनी भी चाहिए। और जो और अगर डॉग्स की बात की जाए तो आपको वफा सिखाते हैं। खैर, इसके ऊपर हमने डिटेल में बात करनी है, लेकिन चूंकि आते साथ ही जब ये खबर देखी है कि 100 लोग जान से चले गए हैं, तो और भी ज्यादा टेंशन हो गई है। कल भी मुझे बहुत ज्यादा टेंशन हो रही थी अकबर। वैसे मुझे ये बताएं नीलम, ये जो अभी कल लॉकडाउन में सख्ती की है, ये 6 बजे तक मार्केट्स खोलना और फिर मार्केट्स खचाखच भरे होना, इसका कोई फायदा है वैसे इस पॉलिसी का? मुझे समझ नहीं आती। मैं पर्सनली इससे डिसएग्री करती हूँ। और फिर ये जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ऊपर पाबंदी लगाई, इसको बैन किया, इससे भी डिसएग्री करती हूँ। लेकिन ये ऑब्वियसली गवर्नमेंट बैठी थी, एक जो काबीना कमेटी बैठी थी, उसने कुछ सोच समझ के ये फैसले किए हैं। लेकिन हाँ, जैसे कि मुख्तलिफ जगहों पे बाकी सूबों में हम देख रहे हैं कि 8 बजे तक टाइमिंग्स को रखा गया है। टाइमिंग्स को अगर आप स्ट्रेच करते हैं, एक्सपैंड करते हैं, तो आई थिंक फिर लोग जो है ना वो जल्दी मार्केट से जाएंगे। जैसे कल मेरी जो मदर है वो टेलर के पास गई, तो वो टेलर भी बेचारे टेंशन में थे कि बाजी आ जाती है पुलिस और दुकानें हमारी बंद करा देती है, हमारे पास टाइम बहुत कम है। तो शायद अब हमारे जो लोग हैं वो जो दुकानें 11-12 बजे जाके खोलते थे, उनको ही चाहिए वो भी अपनी टाइमिंग थोड़ी पीछे ले आए, सुबह 7 से 8 बजे अपने दिन का जितना जल्दी उठ जाए वो उतना बेहतर है। उसके अलावा जो लोग मार्केट्स में फिर रहे हैं, ये जो इन्फेक्शियस डिजीज एक्ट है, असल में तो इसको इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है ना नीलम। जो लोग बिला वजह बाहर फिर रहे हैं और किसी किस्म का उन्हें ख्याल नहीं है कि अब आप सिर्फ ये देखें कि ये जो थर्ड वेव है, ये जो UK वेरिएंट आया है, ये कितनी तेजी से फैलता है। इस तीसरी लहर के बायस सिर्फ कल के आपको अगर फिगर्स बताएं तो 100 अफराद दम तोड़ गए हैं जनाब। 24 घंटे के दौरान 84,000 मरीज हैं, 84,000 अफराद हैं जो इस मूजी वायरस से मुतासर हुए हैं, यानी उनका कोरोना पॉजिटिव आया है। कोरोना वबा की शिद्दत के बाद अब वफाकी हुकूमत ने सूबों को वैक्सीन खरीदारी की इजाज़त दी है। लॉकडाउन जो लगाया गया है पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें कहा यह जा रहा है कुछ शहरियों की तरफ से कि इसे मजीद स्ट्रिक्ट किया जाए। वो वैसे अफसोस हुआ उन लोगों के लिए जिन्होंने शादी के बड़े इवेंट्स प्लान किए हुए थे, क्योंकि अब तो हमारे लोगों को तो लगता था बस कोरोना खत्म हो गया, बड़ी बड़ी मेहंदियां करो, बड़े बड़े फंक्शंस करो, 2-3 महीने रुक जाएं, हो जाएगी शादी। क्या नहीं, जिन्होंने प्लान किए हुए थे वो अब नहीं कर सकते ना। 11 अप्रैल तक हर तरह के जो शादी की तकरीबात है उन पे पाबंदी लग गई है। और फिर स्टूडेंट्स के लिए भी बुरी खबर है, और जो ऑफिस जाते हैं लोग थ्रू मेट्रो, बस, स्पीडो सर्विस, उनके लिए भी बुरी खबर है कि इन सर्विसेज को बंद कर दिया गया है। प्राइवेट ऑफिसेज का जो कहा गया है कि 50% सिर्फ वर्क फोर्स को वहां पे और बाकी वर्क फ्रॉम होम की इजाजत होगी, तो ये भी कहीं पे अमल हो रहा है वैसे, क्योंकि काफी दिनों से कहा गया है कि एम्प्लॉयज को प्राइवेट ऑफिसेज भी, गवर्नमेंट ऑफिसेज भी, हम जानते हैं लोगों को, लेकिन कहीं पे मुझे तो एटलीस्ट नजर नहीं आ रहा। आपने कहीं पे किसी को जानने वाले को सुना है? मैंने पर्सनली नहीं देखा। इस चीज पे भी अमल दरामद होना चाहिए। अगर आपने कहा कि 50% एम्प्लॉयज को बुलाएं, तो फिर ये हर जगह बिला तफरीके रंगो नस्ल जो है
इसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए। मुसरत जमशेद चीमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, स्पोक्स पर्सन है पंजाब गवर्नमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने वक्त दिया है। सबसे पहले तो ये कि हम बात ये कर रहे थे कि अब नई जो लॉकडाउन पॉलिसी आई ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, उसमें एक लोग ये तनकीद कर रहे हैं कि कम से कम ट्रांसपोर्टेशन आम शहरी के लिए उसमें अगर SOPs का ख्याल रखवाया जाए तो वो बंद ना की जाती, और फिर मार्केट्स जो जल्दी बंद हो रही हैं अच्छा इकदाम है, लेकिन वहाँ पर जो लोग वो खुए से खुआ चल रहा है, जो तिल धरने की जगह नहीं है वहाँ पर, तो असल चीज़ तो इम्प्लीमेंटेशन है उस एक्ट की। लोग तो फिर भी नहीं रोक रहे मार्केट्स में जाने, तो कोई पॉलिसी थोड़ी सी बेहतर नहीं हो सकती आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं इसके ऊपर आपका जो बड़ा अच्छा सवाल है इसके ऊपर मैं बात करती हूँ, लेकिन अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को अगर आप उठाएं, जब से कोरोना आया है तो इन्होंने डिसइंफॉर्मेशन फैलाई हुई है और ये लोगों को मिसगाइड और मिसलीड करते हैं। मुझे इंतहाई दुख और अफसोस के साथ कहना पड़ता है, और मैं उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कंडेम भी कर रही हूँ। उन्होंने सारी बात की है कि मास्क नहीं गवर्नमेंट इंश्योर नहीं कर रही, मास्क लगाने पे कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। मैंने शादियां अटेंड की इंडोर। भाई आप ऑपोजिशन में हो और आप इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हो। सबसे पहले तो आपको पूछा जाना चाहिए कि लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, जबकि जो इन्फेक्शियस डिजीजेज एक्ट उसको एक साइड पे रखे अभी गवर्नमेंट पंजाब ने, और इस मुल्क के अंदर मास्क ना लगाने के ऊपर 6 माह की कैद, और आम लोगों के ऊपर हमने हंड्रेड्स ऑफ FIRs कल की डेट में हमने एक दिन में FIR उनके लोगों के खिलाफ ये जो आप पॉइंट रेस करिए बड़ा अहम पॉइंट है कि जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं वही अमल दरामद नहीं कर रहे। नहीं, आप ये बताएं, आप इनको मुकदमा कर दें, एक इसको टेस्ट केस बना दें। जी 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 बिल्कुल। मैंने तो आज मैंने तमाम चैनल्स के ऊपर अपना रिबटल भेजा। आपके प्रोग्राम की वजह से मैंने आपका ही चैनल ऑन किया हुआ था, चूंकि मैंने लाइव आना था। मैं साथ साथ सुन रही थी और दुख से मुझे इतना अफसोस हो रहा था कि 10 लोग खड़े हैं जो कैमरे के अंदर आ रहे थे, किसी ने मास्क नहीं लगाया हुआ, और सारी क्रिटिसिज्म आ रही थी। मुझे ये बताएं, हम 11 करोड़ का सूबा है, अगर मैं खाली पंजाब की बात करूं, हम 11 करोड़ नफरी लेके आए कि हर बंदे के ऊपर एक बंदा हम अपॉइंट करें, जो अब क्या शायद खाकान अब्बासी को पता नहीं है कि इस वक्त मास्क लगाना कितना जरूरी है, और वो हमें क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि हम नहीं लगाते या हम डंडा पकड़ के नहीं लगवाते। और उस वक्त आई वाज विशिंग कि मैं किसी को ऑनलाइन कॉल करके कहूं, वहां पे फोर्स भेजूं, और जिस तरह से आम आवाम को हम लोग उनके खिलाफ अच्छा, वैसे मैं आपको मुसरत साहब एक बात बताऊं छोटी सी, लोगों को आपने इत्तेफाक से आज देखा शाहिद खाकान अब्बासी साहब को, वो रोज सुबह ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, रोज सुबह वो ये मीडिया टॉक कर रहे हैं आजकल। दूसरी बात ये पर्चा कटवाने से बेहतर नहीं होगा कि अगर कोई इस तरह का मैकेनिज्म बना लिया जाता कि मौके पे फाइन किया जाए लोगों को, 400 500 600 जितना भी फाइन होता है, पर्चा कटवा दिया, जेल में चले जाते हैं। और फिर यहाँ पे तो हमने ये भी देखा कि एक छोटा सा पर्चा होता है, वो 6-6 साल लोग जेल में बैठे रहते हैं बेचारे। वो तो अब हाल कोई नहीं हमारे अदालती सिस्टम का भी, और फिर सब जो मामला डॉकेट्स इतने भरे हुए हैं। जी मैं थोड़ा सा इसी तरफ आ रही हूँ। अब मुझे ये बताएं कि एक आम आदमी, एक शहरी, वो क्या मैसेज लेगा गवर्नमेंट का भी? ये हमारे लिए भी बहुत ज्यादा हजीमत का सामना इनकी वजह से हमें करना पड़ता है। हमने कल लोगों को घंटों, और आपको पता है डॉक्टर अताउर रहमान साहब की बात मुझे इतनी अच्छी लगी, एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें एक गार्ड वो शायद वो प्रैंक है या क्या है, जिसके ऊपर एक गार्ड तशद्दुद करता है, जिसकी वजह से सारे वो किसी बाहर के मुल्क की है, तो वो लोग मास्क लगाना शुरू कर देते। वो हमें गाइड कर रहे थे कि जो लोग मास्क नहीं लगाते उनको 2-4 चांटे भी लगाएं। माशाल्लाह ही इज वेरी रिस्पेक्टफुल पर्सन। और बात सुने कि अगर आप ये ज्ञान दे रहे हो, जबकि आपको पता है कि आम आदमी को हमने घंटों पकड़ा, जेल में डाला, 6 महीने की कैद है, FIR है, तो आप ये कैसे कर सकते हैं ना? आपने खुद मास्क लगाया और आपके पीछे जितने लोग खड़े हैं। मैं आज ये गवर्नमेंट को, ये चूंकि अगर इस्लामाबाद में कर रहे थे तो मैं इस्लामाबाद पुलिस से ये रिक्वेस्ट करती हूँ, और अगर ये नहीं करेंगे तो मैं अपनी पर्सनल कैपेसिटी में उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बाकी शहरियों को जो रोकना है और उस पर जो पॉलिसी बनानी है। मैं अर्ज वही कर रहा हूँ, जरा उस पर भी जरा बता दीजिएगा क्या बेहतरी हो सकती है उसमें। ठीक है, चलिए ये पॉइंट आ गया। मुसरत साहिबा, ये वैसे आप ऑपोजिशन कुछ भी कहे, मुसरत साहिबा, ये हम मानते हैं कि जब से ये फर्स्ट वेव आई है, जब से ये कोरोना वबा का सामना है, हमारी जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है उसने बहुत अच्छे स्टेप्स भी लिए हैं, और ये कह सकते हैं कि मजदूर दोस्त और गरीब दोस्त फैसले किए गए हैं। जैसे कि वज़ीर आज़म ने शुरू दिन से कहा था कि हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते कंप्लीट लॉकडाउन का, तो अच्छे स्टेप्स लिए हैं। लेकिन कुछ जो कल स्टेप्स लिए गए उनके ऊपर थोड़ी सी अगर बात कर ली जाए कि जैसे कि टाइमिंग्स को 6 बजे ही वाहिद हल है, अगर स्ट्रेच कर लिया जाए 11 बजे तक रखा जाए, क्योंकि आगे आपको पता है कि रमजान है, लोगों ने निकलना है।
مسرت صاحبہ، یہ ہم مانتے ہیں کہ جب سے یہ فرسٹ ویو آئی ہے، جب سے یہ کرونا وبا کا سامنا ہے، ہماری جو پاکستان کی گورنمنٹ ہے اس نے بہت اچھے سٹیپس بھی لیے ہیں، اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ مزدور دوست اور غریب دوست فیصلے کیے گئے ہیں. جیسے کہ وزیر اعظم نے شروع دن سے کہا تھا کہ ہم متحمل نہیں ہو سکتے کمپلیٹ لاک ڈاؤن کا، تو اچھے سٹیپس لیے ہیں. لیکن کچھ جو کل سٹیپس لیے گئے ان کے اوپر تھوڑی سی اگر بات کر لی جائے کہ جیسے کہ ٹائمنگز کو 6 بجے ہی واحد حل ہے، اگر سٹریچ کر لیا جائے 11 بجے تک رکھا جائے، کیونکہ آگے آپ کو پتا ہے کہ رمضان ہے، لوگوں نے نکلنا ہے، پھر ٹینشن میں نکلیں گے کہ تھوڑا سا ٹائم ہے، پھر زیادہ وہاں پہ کوئی روکتا بھی نہیں ہے، کوئی سوشل ڈسٹینسنگ بھی نہیں ہوتی، کوئی فاصلہ بھی نہیں ہوتا. تو اگر اس کو ٹائم کو سٹریچ کر کے اس چیز کو مینج کیا جاتا تو آپ کو نہیں لگتا ایسی سجیشن کوئی آئی تھی؟ نہیں نیلم، اس میں تھوڑا سا اب ہم اس پہ بات کر رہے تھے کہ یہ یو کے ویریئنٹ اتنا تیزی سے کیوں پھیلا، اور اگر پنجاب کے اندر انفیکشن ریٹ اس وقت 14% سے اوپر ہے، اور اگر میں لاہور کی بات کروں تو انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ 22% تک یہ پہنچ گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم ٹائمنگ بھی نارمل رکھیں، لیکن لوگوں کو کتنا کو اثر ہوتا ہے باتوں سے. آپ اپوزیشن لیڈر اور اس ملک کے ایکس پرائم منسٹر کا حال دیکھ لیں، باتوں سے نہیں لوگوں کو سمجھ آتی. یہ ڈیسیجنز ہوتے ہیں ٹو ٹیل دا پیپل کہ کتنی برے حالات ہیں اور ہمیں کس مصیبت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور آپ کتنی بڑی ٹربل میں جا سکتے ہو. ایک تو یہ سخت ڈیسیجنز اس لیے ہوتے ہیں کہ لوگوں کو اس کی، حالانکہ کووڈ نہ گیا تھا، نہ ہماری کیمپین ختم ہوئی تھی، سب کچھ ویسے ہی تھا، چل رہا تھا، لیکن یہ جو ٹائمنگ اور ان تمام چیزوں کو ریلیکس جب کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ کرونا از اوور، دیٹ ایپیسوڈ از اوور. یہ ایک المیہ بن چکا ہوا ہے ہماری سوسائٹی کا. اب مجھے یہ بتائیں، سب سے ایک اور چیز جس کے اوپر میں روشنی ڈالوں گی آپ کے چینل کے توسط سے، کہ یہاں پہ ویکسینیشن آنے کا مطلب سمجھا جا رہا ہے کہ اس کی ٹریٹمنٹ ہے، اور دوسری بات یہ کہ بھائی جن کو ویکسینیشن لگے گی اس کے اوپر اس کا امپیکٹ آئے گا، اور وہ بھی جب پوری 2 ڈوز مکمل ہو جائیں گی. فرسٹ ڈوز کے 3 ویکس کے بعد اینٹی باڈیز بنیں گی، پھر سیکنڈ ڈوز لگے گی، اس کے بعد آپ سیف ہو گئے ہو. پھر بھی جو جتنے بھی جو نئی سٹرینز ہیں یا جو ویریئنٹس ہیں وہ آپ کے اوپر وہ آپ کو انفیکشن دے سکتے ہیں، لیکن ہاں اس کا فائدہ یہ ضرور ہوگا کہ آپ کے لیے یہ زیادہ کمپلیکیشنز نہیں لائے گا، اور خدا نخواستہ ڈیتھ تک بات نہیں جائے گی، جیسے کہ جس میں ویکسینیشن نہیں لگی ہوگی اس کے میں صرف ایک چھوٹی سی چیز جو آپ سے پوچھ رہا تھا وہ اس پہ تھوڑی سی کلیئرٹی یہ دے دیں کہ بہت سے ملکوں کے اندر اس طرح کی لا میکنگ کی گئی کہ وہاں پر فائنز کیے جا رہے ہیں، جیسے موقع پہ چالان کاٹ دیا جاتا ہے کسی ٹریفک وائلیشن پہ، اسی طرح سے ایک ایس او پی وائلیشن ہے، اس پہ کوئی چالان ہو جائے لوگوں کا، تو اس پہ کسی قسم کی کوئی پلاننگ یا کوئی آئیڈیا یا تھاٹ آئی ہو؟ کیونکہ ابھی تک آن گراؤنڈ یا اس کے آنے کا کچھ نظر تو نہیں آ رہا، بجائے اس کے کہ 6 مہینے کے لیے اندر کر دیا جائے، موقع پر کچھ فائن تو ہو سکتا ہے، وہ بھی ایک ڈیٹرنس تو ہے. جی بالکل بالکل جی، ہم اس کے اوپر ساری آپشنز کے اوپر، کیونکہ جیل میں آپ کتنے لوگ ڈال سکتے ہیں، یہ بھی ایک لوگوں کو اس سے بھی تھوڑا سا ایک وہ فیلنگ آتی ہے کہ تھانے کتنے بھریں گے. پچھلی دفعہ بھی یہی ہوا تھا، لیکن ہم یہ کریں گے، ایف آئی آر بھی کریں گے ہم لوگوں کو، اور اسپیشلی جو ورک پلیسز ہیں وہاں پہ وائلیشن کے اوپر یہ میں بتا دوں کہ غیر معینہ مدت تک وہ جو ایک شاپ ہوگی، کوئی ایک آفس ہوگا، بند ہوگا، بجائے اس کے کہ ہم پورے کا پورا آفس بند کریں. نمبر 1 فائن بھی ہوں گے. کل پورا دن ہمارے بیچارے جو پولیس کے جو وارڈنز تھے اور ہمارے جو جہاں بھی ہم نے یہ انسٹرکشنز دے دی ہوئی ہیں ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو کہ جہاں آپ کو بندہ نظر آئے ماسک کے بغیر اس کو آپ کھڑا کر لیں، آپ اس کو چاہے تھانے میں بھیج دیں، یہ اس کے لیے دے آر فلی الاؤڈ، آتھرائز کر دیا ہوا ہے. یہ ابھی آپ نے ایک بہت اہم بات کی ہے کہ جو ورک پلیسز ہیں جہاں پہ آپ لوگوں نے کہا ہے کہ 50% جو امپلائیز ہیں صرف ان کو ہی بلایا جائے، باقی ورک فرام ہوم ہو، تو اگر ایسا نہیں ہو رہا عمل درآمد، کمپلینٹس فون نمبر، کوئی کمپلینٹ سیل نمبر ہے جہاں پر کمپلین کی جا سکے، ایسے دفاتر کی جہاں پہ پورا 100% امپلائیز آ رہے ہیں، اور آپ جتنے بھی چیزیں بند کر لیں باہر، اگر کسی کے آفس والے بلا رہے ہیں تو سب کو آنا پڑے گا اور سب کو اکٹھے بیٹھنا پڑے گا. اور آپ کو پتا کہ الگ الگ آفیسز تو یہاں پہ ہمارے ملک میں ہوتے نہیں ہیں، چھوٹے چھوٹے آفیسز ہوتے ہیں، اسی میں 50 لوگ ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں، تو کمپلین کہاں کر سکتے ہیں؟ جی اس کے لیے انشاءاللہ جلدی ہم ہیلپ لائن بھی بالکل اس کے اوپر لے کے آئیں گے. لیکن امپورٹنٹ چیز اس وقت یہ ہے کہ ہم جو اس کو کیا کہتے ہیں سرپرائز وزٹس مارکیٹس کے رش والے ایریا میں اس کا زیادہ ایشو ہوتا ہے، پرابلم ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہماری ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے بالخصوص لاہور کے جو کہ ابھی کیپٹن عثمان صاحب وہ کمشنر جو بنے ہیں، چونکہ وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں رہتے ہیں اور ان کو جتنا کرونا کی ساری جو پریکاشنری میئرز اور ان چیزوں کے اوپر ادراک ہے تو وہ بڑے اچھے سے یہ ساری چیزیں، بیکاز انہوں نے ویسے بھی جو ویکسینیشن سینٹرز اینڈ آل سارا کچھ جو کیا پورے 1-1.5 سال سے ان کی بڑی اچھی پریکٹس ہے.
تو وہ انشاءاللہ چونکہ لاہور کے اندر سچویشن بھی بڑی خراب ہے اور اس کے اوپر وہ انشاءاللہ تعالیٰ ساری چیزوں کے اوپر ہی از ورکنگ. بٹ پرابلم یہ ہے جو میں آپ کے چینل کے توسط سے پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اٹس آر پرائم ریسپانسبلٹی ایز اے پاکستانی, ایز اے سٹیزن, ایز اے مسلم, کہ ہم کم از کم یہ دس از دا منیمم تھنگ کہ ہم اپنی جان اور اپنے بچوں کی, اپنے پیاروں کی جان بچانے کے لیے بالکل درست بات ہے. ایک چیز میرے ذہن میں آ رہی ہے میڈم, آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, مجھے صرف یہ بتا دیجیے گا کہ پچھلی دفعہ یہی دن تھے, 1 سال ہو گیا تقریباً نیلم, اور اتنے کیسز تھے اور یہی اسی طرح سے یہ پیک پکڑ رہا تھا کورونا یہاں پہ, اور ایک بڑا امپورٹنٹ اعلان کیا گیا تھا, وہ یہ تھا کہ جو لوگ, ظاہر ہے کیونکہ لوگوں کے بزنسز افیکٹ ہوئے ہیں تو کرائے جو ہیں وہ نہیں ان سے اس وقت لیے جائیں گے, بعد میں لیے جائیں گے, اسکول کی فیس جو ہیں وہ بعد میں کلیکٹ کی جائیں گی. لیکن ایسا افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کچھ نہیں ہوا, لوگوں سے کرائے بھی فوراً وصول کیے گئے, مالک مکانوں نے یا دکان کے مالک نے, ورنہ لوگوں کو نکال بھی دیا گیا ان کی پراپرٹی سے. گورنمنٹ نے صرف اعلان کر دیا, ایک لپ سروس, عمل کچھ نہیں ہوا اس پہ. اور ابھی بھی یہ ہو رہا ہے کہ کرایوں والا معاملہ تو جوں کا توں ہے, سکولز میں بچے نہیں بھی جا رہے, پیرنٹس کے پاس اتنی اگر نہیں ہے جیب نہیں ہے اتنی کہ ابھی وہ فی دے سکیں, وہ ڈیفر بھی نہیں ہو رہی وہاں پہ. تو دعوے تو کیے گئے ہیں آپ کی گورنمنٹ کی طرف سے, لیکن اس پہ عمل کیوں نہیں ہوا میڈم ابھی تک؟ سال گزر چکا ہے, ابھی دوبارہ آ گیا معاملہ. دیکھیں سب سے پہلے تو پنجاب گورنمنٹ کی جتنی بھی ارینجمنٹس تھیں ان کو سراہا گیا ہے, اور پاکستان کی گورنمنٹ کو پوری دنیا کے اندر. ابھی ہم بات کر لیتے ہیں اس وقت کی سچویشن کی, میں پیچھے نہیں جاتی, میں ابھی آپ کو عرض کروں, ہم نے کوئی کاروبار بند نہیں کیا, ہم نے کوئی چیز, ہم نے کنڈیشنز کے ساتھ ہم سختی, اس دفعہ پہلے آپ نے نوٹ بھی نہیں کیا ہوگا, لوگوں نے ایکسپیرینس بھی نہیں کیا ہوگا کہ اس وقت کس لیول کی سختی ہے. ہمیں دفعہ 144 نافذ کرنی پڑی, ڈنڈے مارنے پڑے اور فائن کرنے پڑے, سارا دن سڑکوں کے اوپر مرغا بنانا پڑا, کچھ بھی کرنا پڑا. ہم انشور کریں گے کہ لوگ یا تو نکلے نہ نکلے تو ماسک پہنے, اور جتنے بھی وضع کردہ ایس او پیز ہیں بتائے گئے ان کے اوپر عمل کریں. ہم لوگوں کے کاروبار روزگار بند نہیں کریں گے. ہم تو بلکہ اگری کر رہے ہیں کہ بڑا زبردست طریقے سے جس طرح سے پاکستان کی گورنمنٹ نے کنٹرول کیا کو شاید دنیا بھر میں اس طرح سے نہیں ہو سکا, اور پاکستان کو اپریشیٹ کرتے ہیں جتنے بھی اس وقت سٹیپس لیے جا رہے ہیں. ایبسلیوٹلی. تھوڑے اس میں جو اگر کوئی لوپ ہولز رہ گئی ان کی نشاندہی کر رہے تھے کہ وہ بھی اگر بہتر ہو جائیں تو کیا ہی بات ہو جائے, بیسٹ ہو جائے گا سب معاملہ. بہت شکریہ مسرت جمشید چیمہ صاحب ہمارے ساتھ. اب کچھ سندھ کا بھی رخ کر لیتے ہیں کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے اور کیا سٹیپس لیے جا سکتے ہیں. ہمیں ویڈیو لنک پر جوائن کیا ہے سندھ کے پارلیمانی سیکرٹری ہیلتھ قاسم سراج سومرو صاحب نے. سر یہ بتائیے گا گورنمنٹ آف سندھ کا کیا موقف ہے, کیونکہ پنجاب نے تو اپنی پوزیشن کافی حد تک کلیئر کر دی اور سخت اقدامات بھی کر دیے ہیں, سندھ کے وفاق سے کیا مطالبات ہیں, اور کووڈ ویکسین کے اوپر بڑا اکبر میں سننے میں آ رہا ہے کہ سندھ کہہ رہا ہے کہ ہم صوبوں کو اجازت بالکل کہ اجازت دی جائے, تو بجٹ ہے آپ لوگوں کے پاس؟ کہ ہم ابھی بھی چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہم نے پیسے الوکیٹ کیے ہیں وہ ہم گورنمنٹ آف پاکستان کو دینے کے لیے تیار ہیں کہ آپ ہمیں ویکسین جو ہے وہ جہاں سے بھی ملتی ہے وہ ہمیں اپنے سے کہ وہ ہم اس اماؤنٹ کی ویکسین ہمیں لے کے دیں, ہمیں اسسٹ کریں. اس میں ہم شکر گزار رہیں گے کیونکہ ہمیں ہمارے صوبے کے جو لوگ ہیں اس کی صحت ہماری بہت بڑی پریارٹی ہے, اور ہمارے چیف منسٹر سے لے کر ہماری میڈم منسٹر اور ہماری پوری لیڈرشپ اس پہ جو ہے وہ متفق ہے کہ ہمیں جو ویکسین کے حوالے سے, کووڈ کے حوالے سے جتنے بھی ہمارے جو ہیں وہ پریکاشنز لی جا سکتے ہیں, ویکسین دی جا سکتی ہے, اور جتنے میجر ہم لیے جا سکتے ہیں وہ ہم اس میں کبھی بھی جو ہے وہ پیچھے نہیں رہے. یہ بہت اچھی بات ہے کہ تمام ہی جتنے ہمارے صوبائی گورنمنٹس ہیں ان کو بھی سٹیپس لینے چاہیے اور تقسیم نہیں ہونی چاہیے, کچھ یونینمس قسم کے فیصلے ہونے چاہیے تاکہ ایک جیسے فیصلے اور پورے ملک کو بچایا جا سکے. بہت شکریہ قاسم صاحب, آپ نے ویسے میں ایک بات سوچ رہا تھا نیلم کہ وہ جو پہلے مسرت جمشید چیمہ صاحبہ بات کر رہی تھی اور وہ جو تنقید کر رہی تھی, اگر پی ڈی ایم میں دراڑ نہ پڑتی تو ابھی پورے زور و شور سے نکل پڑے ہوتے لانگ مارچ کے لیے, پتہ نہیں شاید ملین مارچ بھی ہوتا ہے. اینی ویز ڈاکٹر منہاج صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں پیمز کے, اسی بارے بات کریں گے کورونا وبا کے حوالے سے. ان سے بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت دیا ہے. یہ فرمائیے گا کہ اس وقت دیکھنے والوں کے لیے بتائیں کہ یہ کتنی سیریس صورتحال ہے اس وقت. یہ جو یو کے ویریئنٹ ہے یہ بہت تیزی سے پھیل رہا ہے, یہ زیادہ مہلک ہے. ایک دفعہ بریفلی پہلے یہ ذرا دیکھنے والوں کو پھر ایک دفعہ بتا دیجئے تاکہ لوگ ذرا سیریس خدارہ اس کو لینا شروع کر دیں, پھر آگے بات کرتے ہیں. جی بہت شکریہ. جو ہماری کووڈ-19 کی یا کرونا وائرس کی جو تیسری ویو اس وقت ہم فیس کر رہے ہیں
उसमें सूरत हाल जो है वो बहुत ही ज़्यादा गंभीर है, बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए जो है वो कंसर्न का बायस है, इसलिए कि हमारे जो हॉस्पिटल में अवेलेबल बेड्स थे वो तकरीबन सारे फुल हैं और 163 बेड्स हमारे पास कल तक थे। आज हमने जो है उसके अंदर मज़ीद एक वार्ड का इजाफा किया है जिसमें 40 बेड्स हैं, तो तकरीबन 200 बेड्स एलोकेटेड हैं जो कि ऑक्सीजनेटेड बेड्स हैं कोविड पेशेंट्स के लिए, और वो इस वक्त तकरीबन सारे फुल हैं। हमारे पास इस वक्त भी एमरजेंसी में तकरीबन 17 के करीब मरीज़ ऐसे हैं जो कि ऑक्सीजन पोर्ट्स के ऊपर सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं कि उनके लिए कोई बेड खाली हो तो हम उनको एडमिट कर सकें। हम कोशिश यही कर रहे हैं कि जितना भी लोड है हमारे पेशेंट्स का उसको हम कैटर कर सकें, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज इस्लामाबाद में सूरत हाल जो है वो ये है कि हमारे पास मज़ीद बेड्स नहीं हैं। 15 बेड्स जो हैं हमने इस दफ़ा चिल्ड्रन हॉस्पिटल में भी मुख्तस किए हैं, जिनमें से इस वक्त हमारे पास 2 पेशेंट्स दाखिल हैं बच्चे और 12 साल से कम उम्र के, और जिनमें से एक 4 दिन का नौज़ायदा बच्चा भी है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं इसके अलावा हमारे पास जो ये क्वेश्चन पूछना चाह रही थी कि हमने पहली वेव देखी, दूसरी वेव देखी, उसमें जो एल्डरली पीपल थे या ओल्डरली हम जिनको कह सकते हैं वो ज़्यादा इफेक्टेड थे, इसमें क्या रेशो आ रहा है? जैसे कि आपने बताया कि बच्चे भी इससे अब पहले भी हो रहे थे लेकिन इतना रेशो नहीं था। अब कुछ सिंध का भी रुख कर लेते हैं कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है और क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं। हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन किया है सिंध के पार्लिमानी सेक्रेटरी हेल्थ कासिम सिराज सुमरो साहब ने। सर ये बताइएगा गवर्नमेंट ऑफ सिंध का क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि पंजाब ने तो अपनी पोजीशन काफ़ी हद तक क्लियर कर दी और सख्त इकदाम भी कर दिए हैं, सिंध के विफाक से क्या मुतालिबात है? और कोविड वैक्सीन के ऊपर बड़ा अकबर में सुनने में आ रहा है कि सिंध कह रहा है कि हम सूबों को इजाजत बिल्कुल कि इजाजत दी जाए, तो बजट है आप लोगों के पास? कि हम अभी भी चाहते हैं कि गवर्नमेंट जो हमने पैसा एलोकेट किए हैं वो हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को देने के लिए तैयार हैं कि आप हमें वैक्सीन के जो है वो जहाँ से भी मिलती है वो हमें अपने से कि वो हम उस अमाउंट की वैक्सीन हमें लेके दें, हमें असिस्ट करें। इसमें हम शुक्रगुजार रहेंगे क्योंकि हमें हमारे सूबे के जो लोग हैं उसकी सेहत हमारी बहुत बड़ी प्रायोरिटी है, और हमारे चीफ मिनिस्टर से लेकर हमारी मैडम मिनिस्टर और हमारी पूरी लीडरशिप इस पे जो है वो मुत्तफ़िक है कि हमें जो वैक्सीन के हवाले से, कोविड के हवाले से जितने भी हमारे जो हैं वो प्रिकॉशंस ली जा सकते हैं, वैक्सीन दी जा सकती है, और जितने मेजर हम लिए जा सकते हैं वो हम उसमें कभी भी जो है वो पीछे नहीं रहे। ये बहुत अच्छी बात है कि तमाम ही जितने हमारे सूबाई गवर्नमेंट्स हैं उनको भी स्टेप्स लेने चाहिए और तकसीम नहीं होनी चाहिए, कुछ यूनानिमस किस्म के फैसले होने चाहिए ताकि एक जैसे फैसले और पूरे मुल्क को बचाया जा सके। बहुत